बताती है कि ये लो मोबाइल, तुमने कहा था कि तुमने मोबाइल लेना है तो मैंने सोचा ये मोबाइल तुम्हें दे देती हूँ। इस पर सफ़िया बहुत खुश होती है और कहती है कि बाजी बताएं आपने क्या काम करवाना है। इस पर अज़रा कहती है एक काम है लेकिन ये बड़ा राजदारी का काम है, किसी को बताना नहीं। जवाब में सफ़िया कहती है हाँ हाँ बोलें, किसी को नहीं बताऊंगी। इस पर अज़रा दराज में से कंगन निकालती है और कहती है कि ये कंगन तुमने फूफो के कमरे में रखने हैं जब वो सो रही होंगी। इस पर सफ़िया कहती है अगर उन्होंने मुझे पकड़ लिया फिर आप जानती हैं कि वो कितनी तेज़ हैं, शातिर औरत है। इस पर अज़रा कहती है चुपके से जाना भाई, तुम कहना कि मैं सफाई करने के बहाने आई थी। अगर वो जाग रही हुई तुमने देखना है, पहले वो सो रही होंगी तभी जाओगी ना उनके कमरे में। सफ़िया कहती है ठीक है। सफ़िया चुपके से जाएगी फूफो के कमरे में और उसके दराज में कंगन रखती है और फूफो जाग रही होती है। वो इसका बाजू पकड़ लेती है और कहती है कि तुम यहाँ पे क्या कर रही हो। जवाब में सफ़िया कहेगी वो जी मैं यहाँ सफाई करने आई थी, ये देखने आई थी, वो कोई ना कोई बहाना बना देगी। तो फूफो भी बहुत तेज है, वो कहती है बताओ वरना तो मैं तुम्हारा वो हशर करूंगी कि सब देखेंगे। मैं सबसे कह दूंगी कि तुम मेरे कमरे में चोरी करने आई थी। इस पर सफ़िया सब कुछ बता देती है और फिर फूफो कहती है अच्छा अब तुमने ये नहीं बताना किसी को कि मैंने तुम्हें पकड़ लिया था। सफ़िया चली जाती है और फूफो वो कंगन निकाल के कहीं और छुपा देती है और इधर अज़रा भी शोर मचा देती है मेरे कमरे में कंगन थे, वो चुरा लिए हैं किसी ने। सब घर में हैरान होते हैं कि किसने चुराए होंगे। पास ही जमाल खड़ा होता है। जमाल कहता है कि अज़रा जाओ अपने कमरे में देखो कहाँ गए, किसी ने नहीं चुराए होंगे, बस तुम रख के भूल गई होगी। जवाब में अज़रा कहती है नहीं नहीं मैं नहीं भूली, मेरे कंगन फूफो ने चुराई हैं। इस पर जमाल कहता है अज़रा क्या हो गया है, तुम एवं ही किसी पे इल्ज़ाम लगा दोगी। तो फूफो कहती है भाई तुम्हें मुझ पे शक है ना, चलो जाओ मेरे कमरे की तुम जांच पड़ताल करो, तलाशी लो। सब कमरे में चले जाते हैं। अज़रा को लगता है दराज में रखे होंगे, मैं निकाल लूंगी। अज़रा हर तरफ देखती है लेकिन कंगन कहीं नहीं मिलते। तो फूफो कहती है अब तसल्ली हो गई ना, कहीं नहीं मिले ना कंगन, एवं ही मुझ पे इल्ज़ाम लगा रही थी। देखा जमाल तुम्हारी बीवी हमें यहाँ से निकालना चाहती है और कुछ नहीं। इस पर तो अज़रा बहुत शर्मिंदा होती है कि ये सफ़िया को मैंने कहा था कि फूफो के दराज में रखने हैं, वो कहीं खुद तो नहीं ले गई। सब कमरे से चले जाते हैं और जमाल अज़रा को डांटता है कि तुमने अच्छा नहीं किया फूफो पे इल्ज़ाम लगाकर। अज़रा शर्मिंदा से होकर बैठ जाती है। वो कहती है हाँ पता नहीं कहाँ चले गए, पता नहीं फूफो ने कहाँ रख दिए। जमाल कहता है अज़रा तुम बाज नहीं आती, क्यों तुम उनके पीछे पड़ी हुई हो, छोड़ दो तुम उनका खत्ता, रोज़ नई बात निकाल लेती हो उनके खिलाफ तुम। इधर सारा अपनी वालदा से कहती है कि ये क्या कंगनों का मसला है, क्या बात हुई है। तो फिर सारा की वालदा इसे बताती है कि अज़रा हमें बदनाम करना चाहती थी, उसने वो कंगन सफ़िया के ज़रिए मेरे दराज में रखवाई और मैंने सफ़िया को पकड़ लिया और सफ़िया ने मुझे सब कुछ बता दिया। तो इस पर सारा कहती है अच्छा ये सारी चाल अज़रा ने चली थी ताकि हमें घर से निकलवा सके, ताकि हम बदनाम हो जाएं जमाल के सामने और वो हमें घर से निकाल दे। इस पर फूफो जी कहती हैं हाँ लेकिन तुम जानती हो कि मैं भी कोई कम नहीं हूँ, इस अज़रा से मार नहीं खाऊंगी। अब बस तुम चुप रहना। अब ये अज़रा सबके सामने बदनाम हो चुकी है ना कि ये हमें बदनाम करना चाहती है। अब ये हमारे खिलाफ कोई भी आवाज़ नहीं उठाएगी, कोई भी बात नहीं कर सकती। बहुत अच्छा हुआ, ये हमें जमाल की नज़रों में बुरा बनाना चाहती थी, खुद ही बुरी बन गई। इधर नसीर को आशी का नंबर मिल जाता है। वो हर वक्त आशी से चैट करता रहता है और खुश हो रहा होता है कि इसने मुझे बेवकूफ़ बनाया था, अब मैं इसे बेवकूफ़ बनाऊंगा। और जिस तरह इसने मुझे बेवकूफ़ बना के जेवर घर अपने नाम लगवाया था ना, उसी तरह अब मैं सब कुछ वापस लूँगा। हर वक्त ये लगा रहता है, फ़ोन में मसरूफ़ होता है। तो अस्मा को शक हो जाता है कि नसीर किस से हर वक्त फ़ोन पे बातें करता है और खुश होता है। अब ये इसका फ़ोन चेक करती है, जैसे ही ये देखती है इसका तो आशी के साथ राब्ता है। ये रोते हुए जमाल के पास जाती है और कहती है जमाल भाई मुझे तो लगा था कि नसीर ने अपने माजी को छोड़ दिया है, लेकिन अभी तक यह अपने माजी में ही रहता है।
آپ لوگوں کے کہنے پر میں نے اسے معاف کر دیا تھا، لیکن اب آپ ہی بتائیں میں کیا کروں، یہ بہت رو رہی ہوتی ہے۔ جمال کہتا ہے میں ابھی جا کر نصیر سے پوچھتا ہوں۔ اس پر اسما کہتی ہے نہیں، ابھی آپ مت پوچھیں جب تک کوئی ثبوت ہمارے ہاتھ نہ لگ جائے۔ میں اسے رنگے ہاتھوں پکڑنا چاہتی ہوں اور پھر میں اسے کبھی بھی بات نہیں کروں گی اور میں آپ لوگوں کا گھر چھوڑ دوں گی، آپ نے مجھے مجبور نہیں کرنا۔ جواب میں جمال کہتا ہے تم یہ گھر کیوں چھوڑو گی؟ نصیر چھوڑے گا، پہلے تم ثبوت اکٹھے کر لو اس کے خلاف۔ جمال کہتا ہے پتہ نہیں ان کو کیا ہے، کیوں یہ بار بار پرانی چیزوں کو کریدتے ہیں۔ نصیر کو ابھی تک سمجھ نہیں آئی، پہلے اس کے ساتھ کتنا بڑا دھوکا ہوا ہے، پھر بھی اس سے باتیں کر رہا ہے، کبھی واصف کا مسئلہ، کبھی نصیر کا مسئلہ، پتہ نہیں یہ کیوں نہیں سمجھتے۔ سمجھا سمجھا کے انہیں تھک گیا ہوں، ابھی بھی یہ بچوں والی حرکتیں کرتے ہیں۔ جمال کہتا ہے تمہیں پریشان ہونے کی ضرورت نہیں، میں تمہارے ساتھ ہوں۔ میں نے تمہیں کہا نا کہ تم میری بھابھی نہیں بلکہ میری بہن ہو اور میں تمہارا ہمیشہ ساتھ دوں گا۔ اسما پریشان ہو جاتی ہے، ایک طرف اپنے بیٹے کی وجہ سے، دوسری نصیر کی وجہ سے۔ اب یہ بوتیک پہ اتنا ٹائم نہیں دے پا رہی اور سارا باجی کو مل جاتا ہے موقع بوتیک کا صفایا کرنے کا، اور جو بھی کسٹمر آئیں گے ان کے ساتھ فراڈ دھوکا کرے گی، اس طرح یہ اسما کی بوتیک بھی بند کروا دے گی۔ اور ادھر عائشی بہت خوش ہوتی ہے، اپنی والدہ کو بتاتی ہے کہ دیکھا کتنا اچھا مرغا پھنسایا ہے، تم کہتی تھی میں موبائل میں لگی رہتی ہوں، اب تو ہمارے وارے نیارے ہو جائیں گے، بہت ہی امیر کبیر بندہ ہاتھ لگا ہے۔ اماں بس یہ آخری بندہ ہے، بس اس کو پٹا لوں، اس سے دولت اپنے نام لگوا لوں، پھر ہم یہ کام نہیں کریں گے، خوب آرام سے بیٹھ کر ہم ساری زندگی کھائیں گے۔ یہ دونوں ماں بیٹیاں بہت خوش ہو رہی ہوتی ہیں کیونکہ نصیر نے بہت سہانے خواب انہیں دکھائے ہوتے ہیں کہ میرے پاس بنگلے ہیں، گاڑیاں ہیں، اتنا زیور ہے، وہ سب کچھ میں تمہیں دے دوں گا۔ اور دوسری طرف سمن بھی ولید کے ساتھ کسی ریسٹورنٹ میں جائے گی، وہاں پر کھانا کھائے گی اور سمن کا والد ان دونوں کو دیکھ لیتا ہے اور گھر آ کے بہت غصہ ہوتا ہے، آ کر اپنی بیوی سے کہتا ہے میں نے تمہیں کہا تھا کہ تم سمن سے کہنا کہ وہ ولید سے نہیں ملے گی، لیکن تمہاری تربیت میں کہیں کوئی کمی رہ گئی ہے، تمہاری بیٹی ہم سب سے جھوٹ بول کے ولید سے ملنے جاتی ہے، پتہ نہیں یہ سلسلہ کب سے چل رہا ہے، مجھے اپنی بیٹی سے یہ امید نہیں تھی، اس نے میرا بھروسہ توڑ دیا ہے۔ قریشی کی بیوی اسے سمجھاتی ہے کیا ہو گیا ہے، وہ اپنے منگیتر سے ہی ملنے گئی ہے، کوئی گناہ نہیں، آج کل لڑکیاں ملتی ہیں۔ جواب قریشی کہتا ہے ہوں گی وہ لڑکیاں آزاد خیال، لیکن مجھے یہ بہت برا لگتا ہے، اب تم جلدی سے اپنی بیٹی کی شادی کرواؤ اور اسے رخصت کرو۔ اور شہناز آ جاتی ہے جمال کے پاس اور کہتی ہے کہ ولید سے میں نے کہا بھی تھا سمن سے مت ملو، لیکن اس نے سمن کو کسی ریسٹورنٹ میں بلایا ہے، وہ دونوں وہاں مل رہے ہیں۔ اب قریشی صاحب بہت خفا ہیں، اس سے پہلے کہ بات بڑھے آپ لوگ شادی کی ڈیٹ فکس کریں اور ولید کی شادی کر دیں۔ جمال بہت پریشان ہوتا ہے کہ روز نیا کام، روز نیا کام، اور وہ اب ولید کو ڈانٹتا ہے تمہیں کیا ضرورت تھی سمن کو بلانے کی، چھپ کر ملنے کی کیا ضرورت تھی۔ اب ولید بیچارہ خاموش ایکسکیوز کرتا ہے آئی ایم سوری، غلطی ہو گئی۔ واصف کا مسئلہ تھوڑا سا سیدھا ہوتا ہے، واصف فرحت سے کہتا ہے کہ مجھے ضرورت ہے کہ کوئی میری مدد کرے، کیوں نہیں تم فرحت ایسے کرتی کہ تم ہی میری مدد کر دو آن لائن کام میں، کیونکہ میں اکیلا ہوتا ہوں۔ جواب میں فرحت کہتی ہے واصف سچ کہہ رہے ہو تم؟ جواب میں واصف کہتا ہے ہاں بھلا جھوٹ میں تم سے کیوں بولوں گا، کسی اور سے بھی تو کام کروانا ہے، تم میری مدد کر سکو گی اور مجھے تم پہ بھروسہ بھی ہوگا۔ جواب میں فرحت کہتی ہے ہاں واصف ضرور، لیکن اس کے لیے تمہیں مجھے پہلے سکھانا ہوگا کیونکہ اس کے بارے میں مجھے کچھ تجربہ نہیں۔ جواب میں واصف کہتا ہے میں تمہیں سب سکھا دوں گا۔ دوسری طرف سارا کا شوہر جیل میں ہوتا ہے، وہ بھی 12 سال کے بعد رہا ہوگا، اور جہاں اسے معلوم ہوتا ہے کہ سارا کو اور اس نے اپنی بیٹی کو چھوڑا تھا وہاں پر جائے گا، وہاں سے محلے والوں سے پوچھے گا، محلے والے کہیں گے ہمیں نہیں معلوم، لیکن وہ جو لڑکا عائشی سے ملنے کے لیے آتا ہے اس کا ٹکراؤ ہو جائے گا عائشی کے والد کے ساتھ، وہ بتائے گا کہ وہ لوگ فلاں جگہ رہتے ہیں۔ وہاں پر اچانک سے یہ صاحب پہنچ جاتا ہے اور دروازہ بھی
अज़रा खोलेगी, अज़रा कहेगी कि आप कौन हैं, तो वो बताएगा कि मैं सारा का शौहर हूँ। इस पर अज़रा कहती है जी जी आए भाई साहब, आए आए, ये इसकी इतनी खुशामद करती है, शुक्र है ये आया है, और फिर सारा को आसानी से ये घर से निकाल सकेगी।